8 जुलाई को अदाकारा हुमैरा असगर की उनके अपार्टमेंट से लाश मिली थी। उसके बाद तहकीकात भी हुई। उनका जो भी उस वक्त तो बॉडी इतनी डिकम्पोज थी कि जो फॉरेंसिक करने के बाद भी शवाहिद थे वो नहीं मिले। लेकिन एक हैरत अंगेज़ और चश्म कुशा इंकशाफ ये हुआ है कि उनके जो भी मिले हैं कपड़े थोड़े बहुत जो भी थे उसके ऊपर ब्लड था। अब वो किसका ब्लड था, उनका अपना ब्लड था या नहीं था, तो ये चीजें और डीएनए भी मिला है। डीएनए भी मिला है। डीएनए अब जो है ना ये केस किसी और तरफ चला गया है। बिल्कुल ऐसा ही है। पहले तो उनको नजर नहीं आ रहा था कि ऐसा हमारे पास कोई एविडेंस नहीं कि हम इसको मर्डर का जो है शक डालें, लेकिन अब तो देखें। अच्छा, और एक उनका मोबाइल फोन, एक फोन भी उनका अभी तक नहीं मिला है, वो भी गायब है। तो वो कहां पर है? तो पुलिस क्या तहकीकात कर रही है? अब क्या मर्डर की लाइंस पर ये तहकीकात हो रही है? क्योंकि पहले कहा गया था कि सुसाइड ये किया उन्होंने, तो अब ये जानेंगे हम कि तहकीकात या ये कि भाई नेचुरल डेथ है, कुछ हुआ होगा, कुछ स्ट्रोक वगैरह। लेकिन अच्छा फिर एक ये कीजिए, क्योंकि अज़ाम मौजूद नहीं है तो उसकी वजह से भी सही कॉज ऑफ डेथ जो है उसका नहीं पता चल रहा। तो बिल्कुल नुमाइंदा खुसूसी फैसल शकील ने हमें ज्वाइन किया है। फैसल, मुझे बताइएगा पुलिस तहकीकात कहां तक पहुंची है, और ये जो नई एक पेशरफ्त हुई है कि ब्लड मिला है उनके कपड़ों पर, तो क्या कहना है पुलिस का? क्या बताना है? ये किसका ब्लड है वैसे? हुमैरा का अपना ब्लड है, ये किसी और का ब्लड है? जी बिल्कुल, इस वक्त जो है वो तहकीकात से नए इंकशाफात हुए हैं। एक उसके लिए पोस्टमार्टम की तफसीली रिपोर्ट आई है हुमैरा की, और इसमें ये पता लगा है कि उनके जो हड्डियां मौजूद थी, जिसम के आज़ा मौजूद नहीं थे। जो टी शर्ट पहनी थी उन्होंने और ट्राउजर पहना था, वो इसके ऊपर से कुछ जो है वो ब्लड के सैंपल मिले हैं, खून के धब्बे मिले हैं, खून मिला है, और एक डीएनए सैंपल्स भी जो है वो मिले हैं। वो इनका नहीं है, ये पता लगा है अभी तक जो तहकीकात में सामने आई है कि डीएनए और ये ब्लड सैंपल किसी और के हैं। तो हमारे पास कोई ऐसी कलेक्शन यूनिट नहीं है, लेकिन ये रिजर्व कर लिए गए हैं और इसके मुताबिक जो है वो तहकीकात की जा रही है। तहकीकात जैसे कि आपने बताया अभी कि ये नेचुरल डेथ से निकलकर, खुदकुशी से निकलकर कत्ल की तरफ जो है वो तफ्तीशकार इस पर तहकीकात कर रहे हैं। आपको दूसरी चीज मैं ये भी बता दूं कि जब इनका कत्ल हुआ था उसके बाद जो है वो वहाँ पर कुछ जो है व्हाइट कलर के पाउडर रखे हुए थे जो कि नमक था, ताकि स्मेल जो है वो आगे ना जा सके। तो उसके बाद से जो है वो तफ्तीशकार एक पहलू पर गौर कर रहे थे कि ये जो है वो इस तरह की तबई मौत नहीं हो सकती, दूसरा कि ये खुदकुशी की नहीं हो सकती। अगर कोई खुदकुशी करेगा तो वो ये नहीं चाहेगा कि उसकी डेड बॉडी के बारे में किसी को पता ना चल सके, और जो नमक रखा गया था वो इसी सिलसिले में रखा गया। तो तफ्तीशी माहिरीन जो है वो कभी इम्कान है इस बात का कि वो इस तरफ काम कर रहे हैं कि ये जो है वो कत्ल की वारदात। ये फैसल वैसे शुरू से, जब से ये केस शुरू हुआ है तब से, जैसे दिल कह रहा है ना, सिक्स सेंस, अकल, हर चीज और हर कोई यही कह रहा है कि ये कोई नेचुरल डेथ लग ही नहीं रही। बिल्कुल आप सही कह रही हैं कि जिस दिन से ये डेड बॉडी मिली थी और जिस तरह से मिली थी, इतने महीनों बाद जो है वो रिकवर होना, ये जो है वो तबई मौत या कत्ल की वारदात नहीं लगती। और उस बिल्डिंग में रहने वालों को खबर भी ना होना एक ताज्जुब की सी बात थी। मतलब हमने इतने अरसे में मुतादिद कत्ल की वारदातें कवर की हैं, उसमें हमने पहली नौयत का, अपनी नौयत का ये केस था कि इस तरह से डेड बॉडी मिल गई और पता भी नहीं चल रहा कि ये जो है वो कत्ल है या। तो फैसल, जिन लोगों से तहकीकात की थी, यानी मालिक मकान हो गया या फिर वो उन अपार्टमेंट का गार्ड हो गया या दीगर लोग थे, तो अभी उनसे तहकीकात रोक दी गई थी और दोबारा इन एविडेंस के बाद शुरू की जाएगी? उनके भी डीएनए सैंपल्स लेने चाहिए। देखिए उनसे जो है बिल्कुल जो मालिक मकान था, चौकीदार था और उस बिल्डिंग में रहने वाले थे, उनके स्टेटमेंट तो हो गए थे। अब जब ये शवाहिद सामने आए हैं इस तरह के डीएनए सैंपल भी मिला है, ब्लड भी मिला है, तो अब उनसे दोबारा जो है वो तहकीकात की जाएगी। और बिल्कुल आपने सही कहा कि उनके भी ब्लड सैंपल लेने चाहिए और लिए जाएंगे तफ्तीशकारों के मुताबिक, और वो भी जो है चेक किया जाएगा कि किस तरीके उनका ब्लड कौन सा ग्रुप का है और ये जो ब्लड मिला है ये कौन से ग्रुप का है। ये मैच करने की कोशिश कर रहे हैं तफ्तीशकार, लेकिन हमारे पास ऐसी कोई जो है वो मतलब रिसर्च नहीं है, कोई ऐसा रिकॉर्ड नहीं है कि डीएनए सैंपल्स जो है लोगों के हो या किसी किस्म के ब्लड के सैंपल्स का कोई ऐसा रिकॉर्ड हो।
اب جو ہے تفتیشکار لیکن کبھی امکان یہی ہے کہ انہیں قتل کیا گیا ہے اور اس پر تحقیقات کر رہے ہیں اور ان کا جو موبائل فون نہیں ملا تھا بالکل وہ سوچنے کی بات ہے. فیصل آپ یہ بتائیے ذرا کہ فورینزک ایویڈنس انویسٹیگیشن ٹیکس ٹائم آئی انڈرسٹینڈ, لیکن 2 مہینے لگ جانا 8 جولائی سے لے کے اب تک 2 مہینے, اگست سپٹمبر, بالکل. تو کیا 2 مہینے لگتے ہیں یہ جاننے کے لیے کہ جی کپڑوں پہ بلڈ ہے, ڈی این اے ملا ہے, 2 مہینے لگ جاتے ہیں؟ کیونکہ اس سے پہلے تو کچھ بھی نہیں مل رہا تھا. یہ مجھے تھوڑا سا عجیب بات لگی اس میں. آپ بالکل صحیح سوال اٹھا رہی ہیں, 2 مہینے نہیں لگتے اور نہیں لگنے بھی چاہیے, اس لیے کہ اتنا جو ہے وہ لمبا یہ کام نہیں ہوتا. لیکن بالکل, آپ اور اس سے پہلے ایک رپورٹ آئی تھی, آپ کو یاد ہوگا, اس سے پہلے ایک رپورٹ آئی تھی جس میں ذکر نہیں تھا ڈی این اے کا, جس میں ذکر نہیں تھا خون کا. تو یہ آپ کیسے 2 مہینے بعد یہ ایویڈنس مل گئے؟ دیکھیں اس کیس میں جو تفتیشی ماہرین کہہ رہے ہیں اور جو پوسٹ مارٹم کرنے والے کہہ رہے ہیں وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ان کے جو ہے وہ اعضا نہیں ملے, صرف ہڈیاں ملی ہیں, اور ہڈیاں ملنے کے بعد جو ان کے سیمپل بڑی مشکل سے جو ہے وہ کلیکٹ کیے گئے کیونکہ کافی پرانی وہ تھی. اب وہ کلیکٹ کر کے بھیجے گئے اور یہاں کراچی میں بھی بھیجے گئے, لاہور بھی بھیجے گئے. وہاں پر کراچی یونیورسٹی سے بھی رپورٹ ملی ہے اس کی اور لاہور سے بھی کچھ رپورٹ آئی ہیں. بالکل, ایک تو سوال یہی کہ 2 مہینے نہیں لگتے. اچھا ایک اور سوال فیصل, 8 جولائی کو یہ ڈیڈ باڈی ملی اور یہ اتنی ڈیکمپوز تھی کہ تقریباً بتایا جا رہا ہے 6-8 مہینے پرانی یہ ڈیڈ باڈی تھی. تو 6-8 مہینے پہلے تو یہ سوشلائز بھی کر رہی ہوں گی, کسی کے اٹھنا بیٹھنا بھی ان کا ہوگا, کام بھی یہ کر رہی تھی. تو اس وقت سے کوئی لوگوں کو دیکھا ہے کہ ان کا سوشل سرکل کیا تھا اور کون آیا تھا 7 جولائی کو, 6 جولائی کو کس سے ملاقات ہوئی؟ یہ موبائل سے پتہ چلا یا یہ بھی نہیں پتہ ٹریس ہوا ابھی تک؟ جی ابھی تک یہ بھی ٹریس نہیں ہوا ہے کہ ان کے آخری ایام میں کن سے ملاقاتیں ہوئی تھی اور یہ جو ہے وہ کس کے ساتھ رہ رہی تھی اور کون آ رہا تھا جا رہا تھا ان کے اپارٹمنٹ میں. یہ چیز ابھی تک سامنے نہیں آئی ہے. جو بیانات کیے گئے ہیں چوکیدار کے اور بلڈنگ میں رہنے والوں کے, ان کا یہ کہنا ہے کہ یہ بہت کم جو ہے وہ دکھائی دیتی تھی اور انہوں نے جو ہے وہ کسی کو آخری دنوں میں ان کے ساتھ نہیں دیکھا. تو اس سلسلے میں جو ہے وہ تحقیقات کی جا رہی ہے. 1-2 لوگوں پہ شک ہے تفتیشکاروں کو, جو وہی اطراف کے لوگ ہیں جن کے بارے میں کچھ بیانات ملے ہیں, ان کے نام میں ڈسکلوز نہیں کر سکتا کیونکہ تحقیقات کی جا رہی ہے, اس سے فرق پڑے گا. تو تفتیشکار ان کے اوپر نگاہ رکھے ہوئے. اچھا ایک ان کی کچھ فرینڈ کا بھی کوئی بیان آیا تھا بیچ میں, پھر وہ بھی بات ختم ہو گئی, کیا اس میں بھی کوئی سچائی تھی؟ یہ لاسٹ کہیں نہ کہیں تو کام کر رہی ہوں گی. ایک میک اپ آرٹسٹ کا آیا تھا اسٹیٹس کہ ویئر از ہمیرا, ان کے ساتھ کام کر رہی تھی, کس پروجیکٹ پہ تھی. بڑے دوست ہوتے ہیں, کوئی نہ کوئی کسی کو فکر ہونی چاہیے تھی, لیکن پتہ نہیں شاید وہ خاموش ہیں. بالکل, اور موبائل فون کا بھی بتائیے گا, یہ بھی چیز ہوتی ہے کچھ پتہ ہو ایسا کہ خاموش ہو جائے انسان. کچھ دوستوں کے بیانات بھی لیے ہیں آپ نے جن کا ذکر کیا میک اپ آرٹسٹ کا, ان کا بھی بیان لیا گیا ہے. لیکن تفتیشکاروں کا کہہ رہے ہیں کہ ان کے بیانات میں جو ہے وہ کچھ ایسی چیز نہیں ملی ہے جس سے ہم جو ہے وہ تفتیش کو آگے بڑھا سکے, کچھ چیز شواہد مل سکے. اور جہاں تک یونٹ نے موبائل فون کا پتہ کیا تو ابھی تک جو ہے وہ موبائل فون نہیں ملا ہے اور اس کا ریکارڈ جو ہے وہ حاصل کیا گیا ہے. اس سے آخری کالز کے بارے میں جو ہے تحقیقات کچھ ہوئی ہے, سامنے چیزیں آئی ہیں کہ آخری کالز کس سے کی گئی اور کس تاریخ کو کی گئی, اور یہ تفتیشکار جو ہے وہ تھوڑا سا یعنی مختلف پہلوؤں سے اب تحقیقات ہو رہی ہیں اور یہ 2-3 چیزیں کلوز بڑے امپورٹنٹ ملے ہیں. ایک تو یہ کہ بلڈ سے, بہت شکریہ